यो आकाशवाणी जम्मू है, नुसरत चौधरी ते खबर सुनो ते पहला खास खास खबर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का पलक जम्मू दौरा वास्ते एक कसीर सतही हिफाजती इंतजाम किया जान के नाल नाल ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने यूपी में श्री कल्कि धाम मंदिर को संगे बुनियाद रखियो ते तरक्की में भारत की पेशे रफ्त नुमाया कियो। जम्मू कश्मीर मरकजी जेरे इंतजाम सैंतीवी सूरज कुंड इंटरनेशनल मेला में अपना फन ते सकाफत विरसे की नुमाइश में चमकियो है ते गुलमर्ग बधारें खेलो इंडिया का चौथा शुमारा की मेजबानी करन वास्ते मुकम्मल तौर पर तैयार है। तकरीबन 800 खिलाड़ी 20 रियासतां ते यूटीज का हुकाम इवेंट में शिरकत करेंगा। सचिन तेंदुलकर ने इनकाद करन आला संग ने ख्वाहिशात को इंसार कियो। खबरां की तफसील नाल पहला मोहम्मद आसिफ लोधी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का पालक जम्मू का दौरा पर आण का सिलसिला में राखी को तगड़ो बंदोबस्त कर लियो गयो है। इस सिलसिला में आकाशवाणी जम्मू का नुमाइंदा ने जानकारी दी है जी यूटी इंतजामियों की तरफों रिमोट कंट्रोल छतरी के जरिए हवा में उड़न की खातर इस्तेमाल किया जान आला सामान तय गर्म हवा के जरिए उड़ान आला गुब्बारा का इस्तेमाल पर पूरी तरह इंतजामिया ने पाबंदी ला दी है। वाजिर है जी वजीर आजम पालक यानी 20 फरवरी न जम्मू का मौलाना आजाद स्टेडियम में एक अवामी रैली से खिताब करेगा। जरिए ने दस्यो है जी वजीर आजम 3,500 करोड़ रुपये की लागत नाल तैयार किया जान आला रेल तालीम हवाबाजी ते सड़कों बारे तरक्याती कमों को नींव पत्थर भी रखेगा। वजीर आजम इस मौके पर जम्मू कश्मीर हुकूमत में नवा तैनात होने आला कोई 1500 मुलाजमों में तकर्री हुक्मनामों भी तकसीम कर के नार नाल विकसित भारत प्रोग्राम का कुछ मुस्तफिद लोगों नाल भी खिताब करेगा। इस सिलसिला में सरकारी जरिए ने जानकारी दी है जे रैली में शिरकत करने आला लोगों की गड्डियां ना खड़ी करने वास्ते कोई 48 बक बक जगह की निशानदेही भी कर ली गई है। इस सिलसिला में हिफाजती अहदेदारों की तरफों जारी हदायत में रैली में शिरकत करने आला लोगों ने सलाह दी गई है कि वे अपने नाल किसी भी तरह को तेज धार आलो हथियार सिगरेट लाइटर कैमरा या छतड़ी जैसी चीज़ें ना लियावें ताजे एहतियात बरती जा सके। हदायतनामों में यह भी सलाह दी गई है जे रैली वाली थां पर अपना मोबाइल फोन बंद रखे नाले तलाशी के दौरान हफाज दस्तों नाल अपना तावन पेश करें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज उत्तर प्रदेश का सुंबल जिला में कल्कि धाम मंदिर को नींव पत्थर रखियो है। इस मौके पर अपना खिताब में वजीर आजम ने कहो जे यो मंदिर परोसा को एक नवो मरकज बन के बांधे आवेगो। उन्होंने कहो जे मुल्क हूँ जिंदगी का बाक बाक शोभा में तरक्की आले पासे अगे बढ़ रही है तय हूँ भारत तरक्की का मामला में पूरी दुनिया में मिसाल का तौर पर बांधे आ रो है। उन्होंने कहो जे भारत ने डिजिटल टेक्नोलॉजी में अपनी नमेकली पछाण कायम की है। उन्होंने यो भी कहो जे मुल्क में मंदिरों की तमीर के नाल नाल नवा तिबी कॉलेज भी क्याम में आने जा रहे हैं जिसके नाल नाल भारत में खारजी सरमाएकारी जोर पकड़ रही है। इस मौके पर बोलते हुए जनाब मोदी ने यो भी कहो जे हुकूमत की तरफों भलाई बेहतरी की खातर शुरू की गई स्कीम की मदद नाल लोगों का रहन सहन का मेयार में बेहतरी देखी जा रही है। उन्होंने यो भी कहो जे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मुल्क का 4 करोड़ लोगों ने रहन सहन वास्ते कारकोठों की सहूलियत मुहैया कराई गई है नाले 10 करोड़ लोगों ने नलका के जरिए पीण का पानी की सहूलियत मुहैया कराई गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने छत्रपति शिवाजी ना उनका जन्मदिन का मौके पर खराज अकीदत पेश कियो है। इस मौके पर वजीर आजम ने कहो जे शिवाजी महाराज मुल्क का रस्म रवाज की राखी करने की खातर नजरियात तय नाडर लीडर का तौर पर मन जे जनाब मोदी ने यो भी कहो जे उनकी तालीमत आन अली नौजवान नस्ल ना हमेशा उनका कारनामा ते मुतासर करती रहेंगी। शुमाली रेलवे की फिरोजपुर डिवीजन उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल राबता प्रोजेक्ट के तहत बारामूला तय संगलदान रेल अड्डा बिष्कार रेल खिदमात शुरू किया जाने की खातर नमो बक बक बरकी यूनिट तय डीजल यूनिट की शुरुआत कर जा रही है। इस सिलसिला में फिरोजपुर रेल डिवीजन ने बारामूला तय संगलदान बिष्कार रेलगड्डी की खिदमात मुहैया कराए जाने वास्ते एक सरकारी तजवीज़ मौसूल हुई है। मौसूल हुई तजवीज़ में दस्सी गयो है कि बारामूला ते संगलदान बिष्कार दो रेलगड्डी दस्तयाब रखी जाएगी जेड़ी जे हफ्ता में 6 दिन चलेंगी। इस सिलसिला में सरकारी जरिए ने दस्सी है जे वजीर आजम पालक अपना दौरा के दौरान विजुअल तरीका के जरिए रेलगड्डी ना चंडीदास के रवाना करेगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने तदरीसी बरादरी पर जोर दिया है कि वह तुलबा में रहनमाई करने की सलाहियत नबादो देन के नाल नाल जिंदगी पर सीखने की सलाहियत न फरोग देन वास्ते साजगार माहौल कायम करें। उन्होंने कहो जे नौजवानों की लगन तय अजम न मजबूत करने में इस वेले मदद की डाढ़ी लोड़ है। एल जी मौसूफ जाते तेड़े गाजीपुर उत्तर प्रदेश में कायम श्री जग जीवन राम कॉलेज की सालाना तकरीब के दौरान मनकता एक प्रोग्राम में बोल रहा था।
ان نے کیو جے تعلیمی ادارہ سماجی تبدیلی کو مرکز ہیں۔ اس موقع پر ان نے طالب علما کالج اساتذہ تہ انسامیہ مبارکباد کہی ہے۔ سالانہ تقریب کے دوران جناب سینہ نے باک باک شعبہ میں نمایاں خدمات انجام دین عالم منیا پڑمنیا شہریوں نے اعزاز نال بھی نوازیو ہے۔ جموں کشمیر کھادی گرائن سنتی بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر ہینا شفی بٹ نے آج سول سیکٹریٹ جموں میں محکمہ کا کام کاج کو جائزہ لینے کی خاطر ایک میٹنگ بلائی۔ میٹنگ کے دوران جانکاری دیتی گئی ہے کہ موجودہ مالی سال کے دوران 12,260 افراد نہ روزگار میں یکران کی خاطر گرائن سنتی بورڈ کی طرفوں 1,606 یونٹ قائم کیا گیا ہے، جن کی خاطر 38,85,00,000 روپیوں کی رقم واگزار کی گئی ہے۔ میٹنگ میں یہ بھی جانکاری دیتی گئی ہے کہ موجودہ مالی سال کے دوران 40% معاملہ کالسیریاں کاروباری واسطے منظور کیا گیا ہے۔ میٹنگ کے دوران ڈاکٹر بٹ نے تمام ضلع افسران ہدایت کی ہیں کہ وہ ہر ایک ضلع میں جانکاری کیمپ منعقد کرواویں تاکہ متا تو متا لوگ گرائن سنتی بورڈ کی طرف شروع کی گئی فلائی اسکیم کو فائدہ چاہ سکیں۔ گوجری میں خبر تم آکاشوانی جموں تے سن رہے ہیں۔ مزید خبریں سنگ نصرت چودھری۔ فرید آباد ہریانہ میں منعقد ہونے والا 37واں سورج کنڈ میلہ کا موقع پر جموں کشمیر نے زبردست فائدہ مند جواب لبو ہے۔ اس میلہ میں صنعت تے تجارت بارے جموں کشمیر کا محکمہ کے ذریعے اتکی ہٹ کڈی تے دستکاری کا سامان کی نمائش بھی لائی گئی تھی، جس میں پشمینہ شال، ہاتھ نال بنائی کی قالین، کرتا تے دوجا سامان شامل ہے۔ اس میلہ میں شرکت کرنے والا بیپاری تے دستکار جموں کشمیر کا سامان کی نمائش کے دوران متا متاثرین ہوا ہے۔ واضح ہے جو سورج کنڈ میلو باہر ملکاں کا سیلانیاں واسطے بڑی اہمیت رکھے، نالے بھارت کی ہتھ کڈی تے دستکاری کی نمائش کا معاملہ ماں پوری دنیا ماں اچو مقام رکھے۔ کرکوٹھا تے شہری امور کا مرکزی وزیر ہردیپ سنگھ پوری نے کہو کہ بھارت نہ ملک کی اقتصادی ترقی واسطے وزیر اعظم کی مرکزی حکومت ستون کا طور پر دیکھے۔ اقتصادی ترقی پر ورکشاپ نال خطاب کرتا ہوا جناب پوری نے کہو جے بھارت میں سب تے تیزی تے بھتو ہوئے صنعت تعمیراتی کم ہے۔ انہوں نے مزید کہو کہ 2050 توڑی بھارت عالمی سطح پر تعمیراتی مارکیٹ میں تجویز سب تے بڑو ہونگ تخمینوں کرے۔ انہوں نے مزید کہو کہ بھارت سٹیل تے سیمنٹ کی پیداوار میں دنیا میں دوجا مقام ور آوے۔ انہوں نے کہو زور کلتا ماں کہو کہ مودی حکومت شہری شعبہ ور زیادہ توجہ دے رہی ہے، کیونکہ اس نے شہری علاقہ میں مرکزی حکومت کی سکیمہ ور 2004 تے 2014 کے درمیان تقریباً 1,70,000 کروڑ روپیہ کا مقابلہ ماں 11 گنا زیادہ خرچ کیو گئے ہوئے۔ گلمرگ میں نامور کھیل میلو آئندہ 21 فروری نہ کھیلو انڈیا پروگرام کے تحت شروع ہونے جا رہے ہے۔ اس سلسلہ میں ذریعہ نے دسیا جے ہزاراں کی تعداد میں کھیڈ عملہ کا ممبر تے دوجا تربیت یافتہ کھڈاری ان کھیڈ مقابلہ میں حصہ لیں گا، جبکہ کو پیمانہ مقابلہ میں کل 10 ریاست حصہ لے رہی ہے۔ واضح ہے جے یہ مقابلہ جموں کشمیر نوجوان خدمات تے کھیڈ بارے محکمہ تے جموں کشمیر کھیڈ کونسل کا اشتراک نال منعقد کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج گوہاٹی کا سروجی سائے جے اسپورٹس کمپلیکس میں کھیلو انڈیا یونیورسٹی گیمز 2023 آشتا لکشمی کا چوتھا شمارہ کو عالمی طور پر افتتاح کریں گا۔ آکاشوانی کا نامہ نگار نے خبر دیتی ہے جب مرکزی وزیر برائے اطلاعات و نشریات امور نوجوان تے کھیڈ جناب انوراگ سنگھ ٹھاکر ان کھیڈاں کی سرکاری افتتاحی تقریب میں شرکت کرن واسطے اج گوہاٹی پجیا۔ میڈیا کا نمائندہ نال گل کرتا ہوں مرکزی وزیر نے کہو کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو بنیادی مرکز شمالی تے مشرقی ریاستاں کی ترقی ہے، جنہاں نے پہلا نظر انداز کیو گئے تھے تے ان 10 برہ کے دوران اس حکومت ورکائے بدعنوانی کو الزام نہیں ہے۔ انہوں نے کیو جو جناب نریندر مودی کی قیادت میں مارو ملک تیز رفتار میں ترقی کر رہے ہے۔ افتتاحی تقریب شام 6 بجے شروع ہوئے گی تے آسام کا وزیر اعلیٰ ڈاکٹر ہیمانتا بسوا سرما بھی اس تقریب میں شرکت کریں گا۔ سونامرگ موسم سرما کا کھیڈا ماں اپنی پہلی قومی سطح کی تقریب کی میزبانی کر گئے ایک تاریخی کام کر رہے ہوئے۔ 8ویں نیشنل سنو شو چیمپئن شپ 2024 یو ایونٹ پہاڑی مقام واسطے ایک اہم سنگ میل کو نشاندہی کرے۔ مشہور اسکائی ریزورٹ گلمرگ چیمپئن شپ کا 8ویں ایڈیشن کا انعقاد جے اینڈ کے کا سنو شو فیڈریشن نے سونامرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی تے اہم اشتراک داراں کا اشتراک سنگ کیو۔ سونامرگ کا ہوٹلرس ایسوسیشن کی تقریب کو افتتاح ڈپٹی کمشنر گاندربل شامبیر نے کیو۔ 3 روزہ چیمپئن شپ میں بھارت کی بخ بخ 13 ریاستوں کی نمائندگی کرنے والا 273 کھلاڑیاں حصہ لے رہے ہیں۔ اس کے نال ہی گوجری میں خبروں کو آج گو یو بلٹن ختم ہوئے۔